मूविंग ऑन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपको सुनाता हूँ. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देयर इज़ नथिंग बेटर फॉर टू पीपल इन लव देन मैरिज. तो यस, इस्लाम इस बात की कदर करता है, इंसानी जज्बात की कदर करता है कि आपको कोई पसंद आ गया है, लेकिन इस्लाम ये कहता है कि उसे हलाल तरीके से फॉलो करो, अगले पे भी रहम करो, अपने आप पे भी रहम करो, निकाह की तरफ जाओ. तो निकाह की ट्राई करना, डिफरेंट सोर्सेज से ट्राई करना, ये बहुत ज़रूरी है, चाहे आपकी उम्र छोटी है. अल्लाह ताला ने चाहा तो छोटी उम्र में भी हो जाएगा, लेकिन मसला ये भी है कि ये भी डिसाइड करना कि अगला मेरे लिए फिट है कि नहीं है. माँ बाप की अपनी एक जहनियत होती है, सोच होती है. आप लोग सिर्फ ये देख रहे होते हैं कि यार मुझे उससे मोहब्बत है. अब वो मोहब्बत भी पता नहीं डेफिनेशन उसकी क्या आपके लिए, लेकिन चले मान लेते हैं आप ये देखते हैं मुझे अगले से मोहब्बत है या अगली से मोहब्बत है, और आप ये देख रहे होते हैं कि ये मेरे सारे क्राइटेरिया पे वो पूरी उतरती हैं, मेरी केयर भी करती हैं, या ये मेरी केयर करते हैं, या ये मुझे टाइम भी देते हैं, मेरी बातें भी सुनते हैं, वगैरह वगैरह. लेकिन माँ बाप की नज़र एक और होती है. वो देख रहे होते हैं बड़े एंगल से कि यार दोनों ख़ानदान आपस में चल सकते हैं कि नहीं चल सकते. उन्हें वो प्रॉब्लम्स, मसाइल, वो मसाइल पता होते हैं हमारी सोसाइटी के जो आप अभी नहीं देख सकते, जो आपको अभी नहीं समझ आ सकते. इसलिए माँ बाप को बिल्कुल ही साइड पे करके ये कहना कि नहीं मैंने करना ही यहाँ पे है, मैंने जो मर्जी आप कर लें, मैं तो बस यहीं जाऊँगा या जाऊँगी. तो मोस्ट ऑफ them I have seen ending up in divorces या एंडिंग अप इन डिप्रेशन व्हेन दे कम टू नो आफ्टर मैरिज कि यार वाकई मसले तो बहुत हैं. वो जो शादी से पहले की शेर व शायरी और गाने गाना और एक दूसरे की केयर करना, वो सब निकल जाता है शादी के बाद, जब प्रैक्टिकल लाइफ में बंदा आता है. प्रैक्टिकल लाइफ में अगर कोई चीज़ हेल्प करती है तो वो यही 3 चीज़ें: मवद्दा, कंपैशन, मर्सी, और फिर एक दूसरे को सुकून देना. इसलिए डिसीजन लेते हुए भी बहुत अक्लमंदी का मुजाहरा करें. और ये अक्लमंदी हर कोई नहीं दिखाता है, क्योंकि जब बंदा इस स्टेट में होता है तो उसको समझ कोई नहीं आती. आप जितनी मर्जी सेंस उसमें पुट करने की कोशिश करें, तो अल्लाह से दुआ करें कि उसमें कुछ सेंस आ जाए और उसको समझ आ जाए कि यार जिससे मैं शादी करने जा रहा हूँ, मैंने हर एंगल से देखना है कि क्या हर एंगल से ये मामला मेरे लिए ठीक है. सिर्फ ये नहीं कि मुझे पसंद है और बस लेट्स गो फॉर इट. ये तो बेवकूफ़ाना एक सोच है ना. सो दिस डज नॉट सूट अ मोमिन. मोमिन अक्लमंद होता है. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोमिन जो है वो बहुत अक्लमंद होता है, अकल से काम लेता. सो इस्लाम में कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया. अच्छा, एक और सवाल जो है वो ये उठता है कि मोहब्बत इख्तियारी है या गैर इख्तियारी है, यानी इसमें हमारा इख्तियार भी है कि नहीं है. तो मैं इब्न कय्यम का एक ज़बरदस्त कोट आपके सामने रखता हूँ. इब्न कय्यम ने बहुत काम किया है इश्क पे, लव पे, मोहब्बत पे. इनकी जो किताब है दुआए शाफ़ी, इट इज़ ऑल अबाउट दीज मैटर्स. दिल के जो मामलात हैं, कोई पसंद आ जाए, किसी को इश्क हो जाए, वगैरह वगैरह. तो मैं आपको इनका एक कोट सुनाता हूँ. द स्टेप्स दैट लीड टू इन्फैटुएशन आर अंडर वंस कंट्रोल. पहले ही सेंटेंस में बात खत्म. वो चीज़ जो इन्फैटुएशन की तरफ लीड करती है वो आपके इख्तियार में है. कैसे? एंड व्हाट इज रिक्वायर्ड इज टू अवॉइड देम. आप उनको अवॉइड करें. कैसे? लुकिंग, harboring thoughts and exposing oneself to circumstances in which one may fall in love are all voluntary matters. इख्तियारी है. कैसे? आपका देखना इख्तियारी है, आपका सोचना इख्तियारी है, आपका उन महफिलों में, उन सर्कमस्टांसेस में अपने आप को इन्वॉल्व करना, एक्सपोज करना इख्तियारी है, जिससे ये चीज़ स्पीड पकड़ेगी, जिससे चीज़ जान पकड़ेगी. कैसे? आपकी नज़र किसी पे पड़ी, आपको बहुत पसंद आए या आई,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی, بہت خوبصورت صحابی تھا, آئی تھنک ہز نیم واز فضیل, مے بی مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا, میری جو میموری اس کے مطابق یہ نام تھا. تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیمل پہ بیٹھے ہوئے تھے. ہی واز ایکسٹریملی ہینڈسم. حج کے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک خاتون, کیونکہ حج کے موقع پہ پردہ نہیں ہوتا نا, تو وہ ان کا نقاب نہیں تھا, ان کا چہرہ اوپن تھا, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی مسئلہ دریافت کرنے آئی. تو وہ جو صحابی تھے, ہی واز لوکنگ ایٹ ہر اینڈ دا وومن آلسو اسٹارٹیڈ لوکنگ ایٹ ہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا چہرہ یہاں سے پکڑ کے اس طرف کر دیا. کیا درس دیتا ہے ہمیں یہ چیز. اور پھر جو الفاظ کہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحیح بخاری میں, he said کہ I do not trust شیطان with these two امتیز, یعنی میں یہ جو میرا امتی ہے اور یہ جو خاتون ہے, ان دونوں کے حوالے سے میں شیطان کو ٹرسٹ نہیں کرتا. ٹھیک ہے آپ کہیں کہ یہ بہت نیک ہے, وہ بہت نیک ہے, کچھ نہیں ہوگا, لیکن شیطان تو بیچ میں ہے نا. شیطان تو بڑوں کو ورغلا گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا چہرہ پھیر دیا. ثابت یہ ہوا کہ ایسی جگہوں پہ جانا جہاں یو آر باؤنڈ ٹو فال انٹو دس تھنگ, کیفیز میں جانا, وہاں جا کے بیٹھنا, تیار ہو کے جانا, اپنے آپ کو فتنے میں ایکسپوز کرنا, اٹینشن سیک کرنا, جان بوجھ کے کہ مجھے اگلا دیکھے, ذرا نظریں ملیں, ذرا وہ فیلنگ آئے نا, بالی ووڈ موویز کی فیلنگ آئے, ذرا مزہ آئے اور سین کریٹ ہو. تو جان بوجھ کے یہ حرکتیں کرنا, ایسے گانے سننا جو آپ کو پیار اور سو کالڈ عشق اور محبت کی طرف لے کر جائیں, تو یہ سب اختیاری ہے, لیکن آپ کر رہے ہیں. اور پھر جب آپ اس طرف چلے جاتے ہیں تب انسان کہتا ہے یہ تو غیر اختیاری تھا, میرے تو اختیار میں ہی نہیں تھا. سب اختیاری ہے. آپ کا دیکھنا, آپ کا سوچنا, آپ کا ایکسپوز کرنا اپنے آپ کو ان سرکمسٹانسز سے جن کی وجہ سے آپ اس چیز میں پڑ جاتے ہیں. تو ابن قیم کہتے ہیں کہ بٹ ونس ون ٹیکس دوز اسٹیپس then what results from that is something that a person has no control over. ایک بار پھنس گئے تو پھر جو چیز آپ پہ آئے گی اس میں پھر اس کے اوپر کنٹرول آپ کے لیے بہت مشکل ہے. پھر آپ یہ کہیں گے کہ لو جی اب تو یہ میرے اختیار میں نہیں. تو اس لیے پلیز ٹیک کیئر آف یور گیز, اسٹارٹنگ فرام گیز, لوور یور گیز. نمبر 2, کوئی ویسے پسند آ جاتا ہے, اس کے بارے میں زیادہ سوچیں نہ, اس کی باتوں پہ زیادہ نہ سوچیں. اگر وہ آپ کے لیے فتنہ ہے اس کو دیکھنا چھوڑ دیں, سیدھی سی بات ہے. اس کے ساتھ انٹریکشن چھوڑ دیں, اس کی محفل میں جانا چھوڑ دیں. اگر کوئی بہت ہی بڑی مجبوری ہے کہ اس نے آپ کے سامنے آنا ہی آنا, پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اے اللہ میرے دل سے وہ چیز نکال دے اگر یہ چیز میرے لیے نقصان دے. دعا کریں اللہ تعالیٰ سے. لیکن اگر یہ چیز فائدے مند ہے تو اے اللہ مجھے جلد یہ چیز میرے نصیب میں لکھ دے, ادروائز اے اللہ مجھے اس ڈیزیز سے چھٹکارا دے دے. دعا کریں, لیکن تھاٹس کو بلڈ نہ کریں, زیادہ سوچیں نہ, ان کے بارے میں نہ سوچیں, اور پھر ان سرکمسٹانسز میں اپنے آپ کو نہ ڈالیں کہ آپ لوگ سلپ ہو جائیں. تو یہ سب اختیار میں ہے بردرز اینڈ سسٹرز. ہم کیوں جان بوجھ کے اپنے آپ کو ان چیزوں میں ڈالتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں بالی ووڈ موویز نے میسج یہ دے دیا ہے کہ عشق جو ہے وہ زندگی کا مقصد ہے. جب تک تم عشق نہیں کرو گے, کسی سے محبت نہیں کرو گے, جب تک جو ہے تمہاری زندگی میں کوئی لڑکی نہیں ہوگی بیفور میرج, تب تک نہ تو تم کول ہو, نہ تمہیں سوسائٹی ایکسیپٹ کرے گی, اور نہ ہی تم جو ہے وہ اس انسانیت کی ڈیفینیشن پہ پورے اترتے. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.